अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, हमारा हफ्तावार सिलसिला जो ख्वाब की ताबीर का है वो जारी है। आज इतवार है तो आपके ख्वाब की ताबीर इंशाअल्लाह ताला हम करेंगे। जो आपने ख्वाब भेजे हुए हैं तो चलते हैं, देखते हैं कि आज कौन कौन से ख्वाब हैं जिनकी हम आपके सामने ताबीर करेंगे इंशाअल्लाह। चलें जी, क्या ख्वाब है? हाँ जी, आप सब, ये ख्वाब है एक बहन का। वो कहती है कि मेरे देवर ने कट्टा खोला, अच्छा, भैंस का जो कट्टा होता है वो खोला है, जी। वो चलकर मेरे पास आ जाता है और मेरी गोद में आकर बैठ जाता है। मैं डरती हूँ कहीं मारेगा तो नहीं, लेकिन उसने मारा नहीं, मेरी गोद में आकर वो सो गया है और फिर खुद ही उतर गया गोद से। जी मोहतरमा बहन, जो आपने ख्वाब देखा है कि एक कट्टा जो आपके देवर ने खोला है, तो मालूम ऐसे होता है कि आपका मामला जो कि आपके घर में देवर के साथ कोई ज़्यादा अच्छा नहीं रहा। वल्लाहु ताला आलम बिस्सवाब। आप इसको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझती होंगी, तो यही महसूस होता है आपके ख्वाब से कि कोई ज़्यादा अच्छा मामला आपका देवर के साथ नहीं है। कुछ मामलात होते हैं घर में, इस तरह का कोई मामला होगा, लेकिन वो जो देवर है ना आपका, उसकी तरफ से कोई ना कोई मसला खड़ा होगा, लेकिन उसके बाद वो मसला इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। जो उसने कट्टा खोला है और फिर वो आया है और आपकी गोद में आके बैठ गया है, तो गोया कि जो मसला मसाइल या जो परेशानी उसकी तरफ से आई है वो आपकी औलाद की वजह से, आपके बेटों की वजह से, अल्लाह की रहमत से इंशाअल्लाह ताला वो अल्लाह ताला रहमत फरमाएंगे और वो मसला हल हो जाएगा। कट्टे का सो जाना और फिर गोद से उतर जाना, फिर इसी तरह देवर को आपने बुलाया है, वो आया भी है संगल लेके ताकि मैं उसको बांध दूं, तो इससे ये भी मालूम होता है कि आपका देवर भी अब मामले की इस्लाह चाहता है और आपके घर में इंशाअल्लाह ताला जो इस्लाह का पहलू है वो नजर आता है और इंशाअल्लाह इस्लाह हो जाएगी अल्लाह की रहमत से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। मोहल्ला के बाहर बैठी होती है जी और एक भैंस उधर से गुजरती है जी तो मैं अपने, वो ये बेटा उनका हुसैन नाम है उसका, जी। वो अपने बेटे को कहती है गुजर जाओ, लेकिन खुद गुजरते हुए वो डरती है। लेकिन जब गुजरती है तो वो भैंस उनको मारने लगती है, ये पीछे हट जाती है। इसमें जी, इसमें भी जो ख्वाब आपने देखा है कि आप एक महल्ले में या एक गली में वहां से गुजर रही हैं तो भैंस आ जाती है, तो भैंस से आपको डर लगता है, तो किसी चीज से डर लगना ये उससे अमन की अलामत होती है। तो गोया कि आपको इंशाअल्लाह ताला किसी मामले में जो घबराहट है, परेशानी है, या किसी मामले में आप किसी टेंशन का शिकार हैं, तो अल्लाह की रहमत से वो टेंशन आपकी दूर हो जाएगी और अल्लाह ताला अपनी रहमत फरमाएंगे। जो आपको खौफ आया है या डर लगा है, और फिर भैंस ने आपको मारा नहीं है बल्कि आप गुजर जाती हैं और वो मारने लगती है लेकिन मारा नहीं है उसने, तो आप पीछे हो जाती हैं। तो इसमें से यही साबित होता है कि इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से आप महफूज रहेंगी और किसी किस्म की परेशानी आपके लिए खड़ी नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। घर बन रहा है, मैं इसमें गई हूँ, डबल स्टोरी में ऊपर बैठी हूँ खिड़की के साथ जी, और साथ वाली छत पे मैं क्या देखती हूँ कि उधर खूबसूरत पौधे लगे हुए हैं, गमले पड़े हुए हैं। मैं उनको कहती हूँ मैं आपकी छत पर आ जाऊं, वो कहते आ जाएं। उधर जाती हूँ तो मैं उनसे कहती हूँ ये मुझे पौधे को दे दें, 2-3 गमले उधर से उठाकर ये वापस आ जाती हैं और बच्चे को कहती है ये ले चलो। बारिश भी हो रही होती है हल्की फुल्की। जी, इसमें जो ख्वाब देखा है आपने, छत के ऊपर बैठी हैं, तो छत मजबूत हो तो इसका मतलब ये होता है कि आपका मामला मजबूत है इंशाअल्लाह। और छत जो होती है वो किसी भी घर के सरबराह की तरफ इशारा होता है। तो आप अपने घर की छत के ऊपर हैं और आपके जो पड़ोसी हैं उनके घर की छत बड़ी मजबूत है, गोया कि
آپ کے پڑوس میں یا آپ کے عزیز و اقارب میں، رشتہ داروں میں کوئی ایسا شخص ہے جو بڑا شخص ایسا موجود ہے کہ جو آپ کے لیے خیر و برکت کا باعث بنے گا انشاءاللہ، یہی اس میں معلوم ہوتا ہے۔ اور پھر وہاں آپ نے دیکھا ہے کہ پودے ہیں بہت خوبصورت، خوبصورت پودوں کا دیکھنا، پھولوں کا دیکھنا اور اس طرح کی کوئی اچھی چیز کا دیکھنا، یہ خواب میں آپ کی زندگی کی اچھائی کی طرف دلالت کرتا ہے۔ گویا کہ وہ شخص جو آپ کی فیملی میں سے، آپ کے خاندان میں سے، رشتہ داروں میں سے کوئی شخص بڑا ہے، وہ آپ کے لیے باعث برکت، باعث خیر بنے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور پھر انہوں نے جو آپ کو 3 پودے دیے ہیں، 3 گملے دیے ہیں، تو اس سے بھی مراد یہی ہے کہ آپ کو ان کی طرف سے انشاءاللہ تعالی کوئی اچھی چیز ملنے والی ہے جس سے آپ کو خوشی محسوس ہوگی، اور پھر اس کو واپس آپ لے کے آتی ہیں۔ اور پھر بارش بھی ہو رہی ہے ہلکی ہلکی، تو بارش کا ہونا بھی اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ مایوسی کے بعد جیسے رحمت ہے نا اللہ تعالیٰ کی، خشک زمین، گرمی، اس میں اللہ تعالیٰ بارش دیتے ہیں، اسی طرح خواب میں بارش دیکھنا بھی مایوسی کے بعد ایک رحمت کی امید اور رحمت کی آس ہوتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ خواب آپ کے لیے باعث برکت اور باعث خیر ہے۔ بیسیکلی ان کی اولاد نہیں ہوتی جی، اور یہ ربی حبلی پڑھتی ہیں جی، اور کیا دیکھتی ہیں کہ چاول، پکے ہوئے چاول پڑے ہیں 2 پلیٹوں میں، جی، اور ایک پلیٹ میں دونوں پلیٹوں میں چھپکلی چڑھ جاتی ہے، تو پھر کیا دیکھتی ہیں ایک پلیٹ میں سے اتر جاتی ہے اور دوسری پلیٹ میں سے چھپکلی نہیں اترتی ہیں، زیادہ چھپکلیاں ہیں، یعنی پلیٹ میں ایک سے اتر جاتی ہیں، دوسری پلیٹ میں سے چھپکلیاں نہیں اترتی۔ جی محترمہ بہن، آپ نے جو خواب دیکھا ہے اور آپ کو یہ ہے کہ آپ ربی حبلی من الصالحین اکثر اوقات اس کا وظیفہ کرتی ہیں، تو اس میں وظیفہ اس لیے کرتی ہیں کہ اولاد نہیں ہے، تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے جو خواب دیکھا ہے اور اس میں 2 پلیٹیں دیکھی ہیں چاول کی، چاول بھی خواب میں دیکھنا، اس میں یہ آپ نے نہیں بتایا کہ وہ میٹھے چاول ہیں یا نمکین ہیں یا اس میں کیا چیز ہے۔ اگر اس کی وضاحت ہوتی تو اور زیادہ اچھے طریقے سے بات سمجھ آ سکتی تھی۔ تو چلیں، اگر آپ نے چاول دیکھے ہیں تو چاول کے اوپر چھپکلی پڑی ہوئی ہے، تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی معاملہ ہے، کوئی جادو وغیرہ کا یا کوئی اس طرح کے اثرات محسوس ہوتے ہیں کہ جو چھپکلی کی صورت میں آپ کے پلیٹوں کے اوپر ہے، پھر ایک پلیٹ سے اتر جاتے ہیں۔ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ دونوں شوہر اور بیوی، خامند اور بیوی دونوں کے اوپر کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے، یا کوئی بیماری کی صورت ہے یا پھر کوئی جادو وغیرہ کے اثرات معلوم ہوتے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ مسنون وظائف کریں اور کسی مسنون دم کرنے والے سے، راقی سے آپ دم کروائیں، اور وظائف کچھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ان کو کثرت کے ساتھ پڑھیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، 100 دفعہ صبح اور 100 دفعہ شام، یہ آپ اپنا معمول بنا لیں۔ اور اسی طرح صبح شام کے جو وظائف ہیں ان میں سے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامۃ من کل عین لامہ۔ یہ تینوں وظائف آپ 3 مرتبہ صبح و شام پڑھیں، اور اسی طرح آپ یہ وظیفہ بھی پڑھیں صبح و شام 3 دفعہ، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت فرمائیں گے، اور آپ کا وہ مسئلہ بیماری والا یا جادو والا اللہ اپنی رحمت سے دور فرما دیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمت سے چکھائیں گے۔ جب اللہ تعالیٰ کے اوپر آپ راضی ہو جائیں گے نا، تو انشاءاللہ اللہ آپ کو بھی راضی کر دیں گے۔ دعا ہے میری کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔